भारत को मुंह तोड़ जवाब के लिए पाक फौज का प्लान तैयार। मुसल्लह अफवाज दिफाए वतन के लिए अवाम के साथ खड़ी हैं। सिपह सलार का दो टोक मौक़िफ़। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत खसूसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल का जायजा लिया गया। पाक भारत कशीदगी और इलाकाई सलामती पर गौर। सियासी और फौजी मकासद के लिए घड़े जाने वाले खुद साख्ता भारतीय बहरानों पर इजहार तशवीश। जंग मुसल्लत करने की किसी भी कोशिश का यकीनी और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में फैसला। भारतीय पहलगाम वाक़या की आड़ में सिंध-तास मुआहदे को नुकसान पहुंचाकर पाकिस्तान के कानूनी और बुनियादी आबी हकूक़ को गस्ब करना चाहता है। पाकिस्तान के अमन और तरक्की का रास्ता दहशतगर्दी, जबर या जारहियत से नहीं रोका जा सकता। आर्मी चीफ का हर महाज पर चौकन्ना रहने और फ़ाल तैयारियों की अहमियत पर जोर। पानी की जंग, फैसला दबंग। सिंध-तास मुआहदे की यकतरफा मुअत्तली। पाकिस्तान भारत को बाकायदा नोटिस भेजेगा। भारत 15 रोज में नोटिस का जवाब देने का पाबंद होगा। ज़राए के मुताबिक नोटिस में भारत से सिंध-तास मुआहदे की यकतरफा मुअत्तली की ठोस वजूहात तलब की जाएंगी। भारतीय जवाब की रोशनी में पाकिस्तान अगला लाहे अमल तय करेगा। ज़रूरत पड़ने पर पाकिस्तान आलमी अदालत इंसाफ से रजू करेगा। सच का मिशन जारी। पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी। बरादर ममालिक का पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े होने का अज़्म। सऊदी अरब, UAE और कुवैत की कशीदगी में कमी के लिए भारत पर दबाव डालें। तीनों ममालिक के सफ़ीरों से मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। कहा, पहलगाम वाक़या पाकिस्तान से जोड़ने के लिए बेबुनियाद भारतीय इल्ज़ामात मुस्तरद करते हैं। शिफाफ और गैर जानिबदाराना बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात का मुतालबा भी दोहराया। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़िल हिमायत पर तीनों ममालिक का शुक्रिया अदा किया। बरादर ममालिक के सफ़ीरों ने कहा, खित्ते में अमन और सलामती के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। इस अक़दार के पानामा और डेनमार्क के वज़राए ख़ारजा और यूरोपीय यूनियन की नुमाइंदा काजा कालास को फ़ोन भारतीय जारहाना इक़दामात से आगाह किया। भारत का रोना धोना काम न आया। अमेरिका ने हल्ला शेरी के बजाय वार्निंग दे डाली। अमेरिकी नायब सदर JD वैंस बोले, भारत को कोई ऐसा कदम ना उठाने जो खित्ते में वसी तनाज़े का बायस बने। पाकिस्तान जिम्मेदार मुल्क है, दोनों मुल्क मिलजुल कर मामला हल करें। कहा, उम्मीद है पाकिस्तान अस्करियत पसंदों की तलाश में इंडिया से ताउन करेगा ताकि पहलगाम वाक़े के जिम्मेदारों को कैफर किरदार तक पहुँचाया जा सके। तर्जमान अमरीकी महकमे खारजा टैमी ब्रोस ने कहा, उम्मीद है दोनों मुल्क जिम्मेदाराना हल निकालेंगे जिससे तवील अल मुद्दती अमन और इलाकाई इस्तेहकाम बरकरार रहे। भारत ने पानी रोकने के लिए कोई स्ट्रक्चर बनाया तो उसे तबाह कर देंगे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की मोदी सरकार को वार्निंग। कहा, सिंध-तास मुआहदे की खिलाफ वर्जी आसान नहीं, ये पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग होगा। एक इंटरव्यू में वजीर दिफा ने कहा, भारत ने पहलगाम वाक़े से मुताल्लिक कोई सबूत नहीं दिया। भारत अब अपने ही बयानिया का मगवी बन चुका है। मजीद कहा, अमरीकी नायब सदर ने भारत के लिए फेस सेविंग की गुंजाइश रखी है। भारत फेस सेविंग के लिए कोई हरकत की तो इसके मुंह पर हम कालक मल देंगे। मुसद्दिका इंटेलिजेंस इतलाआत के मुताबिक भारत कोई कार्रवाई कर सकता है जिसके खतरनाक नताइज निकल सकते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, भारत के यकतरफा इक़दामात और गैर जिम्मेदाराना बयानात से खित्ते की सलामती को संगीन खतरात लाहक हैं। पाकिस्तान इश्तिआल अंगेज़ी नहीं चाहता लेकिन अपनी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पूरी तरह तैयार है। पाक भारत कशीदगी पर सिक्योरिटी कौंसिल का इजलास बुलाने का इंदिया। अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी कौंसिल के सदर का कहना है कि पाकिस्तान और भारत में कशीदगी पर खामोश नहीं रह सकते। इजलास दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी में कमी लाने में मददगार साबित हो सकता है। पहलगाम प्रोपेगेंडे से आबी जारहियत तक भारत को हर महाज पर मुंह की खाना पड़ी। अमरीकी मीडिया ने बरतानवी और अरब मीडिया तक आज हर कोई कह रहा है इंडियन इल्ज़ामात का कोई सबूत नहीं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की सुनो न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। प्रोग्राम सुनो टुनाइट विद सादिया अफजाल में बात करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा, मोदी सरकार अब पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की शफाफ तहकीकात से खौफज़दा है। भारत कभी आज़ादाना तहकीकात के लिए तैयार नहीं होगा। कश्मीरियों के हक के खुद इरादियत की हिमायत कभी तर्क नहीं करेंगे।
چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں پاکستان امن کا حامی ذمہ دار ملک ہے، بھارت دنیا کو گمراہ کر کے مسئلہ کشمیر کو چھپانا چاہتا ہے۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کا کہنا ہے کہ یقین ہے بھارت کسی ایڈونچر کی جرت نہیں کرے گا، پوری قوم چٹان کی طرح مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہے۔ رہنما نون لیگ خواجہ سعد رفیق نے کہا سوچنا ہوگا پہلگام واقعے کا بینیفیشری کون ہے۔ اگر جنگ چھڑی تو انڈیا کا نقصان بھارت پاکستان سے زیادہ ہوگا، اکھنڈ بھارت کے حامیوں کو اپنی سوچ پر نظر ثانی کرنی چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان کی ایرانی سفیر رضا مقدس سے ملاقات، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ مولانا بولے مودی جنگی سیاست کے ذریعے اپنی بقا چاہتا ہے۔ آپ اپنے دام میں سیاد آ گیا، بھارت پہلگام میں بچائے جال میں خود پھنسنے لگا۔ پہلگام واقعے پر را کے خفیہ دستاویز لیک، بھارتی انٹیلیجنس ایجنسی کے سربراہ کی چھٹی، لیفٹیننٹ جنرل ڈی ایس رانا کو ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر جنرل کے عہدے سے ہٹا کر جبری طور پر کالا پانی بھیج دیا گیا۔ لیک دستاویزات میں اعلیٰ سطح کے جھوٹے آپریشنز میں فوجی اور سیکیورٹی اداروں کا کردار سامنے آ گیا، جس پر بھارتی حکومت کے لیے اپنا جھوٹ چھپانا مشکل ہو گیا۔ پہلگام واقعے پر بھارت سچ سے منہ چھپانے لگا، وزیر اعظم شہباز شریف کے کاکول اکیڈمی میں پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب پر بھارتی حکومت تلملا اٹھی۔ بھارتی شکایات پر وزیر اعظم کی تقریر پر یوٹیوب سے ہٹا دی گئی۔ یوٹیوب انتظامیہ کے مطابق شہباز شریف کی تقریر ہٹائے جانے کے خلاف اپیل کا حق موجود ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ بھی بھارتیوں کے نشانے پر موبائل فون پر بھارتی نمبروں سے ہراساں کرنے کی کوشش، دھمکی امیز کالز موصول۔ پاکستانی کرکٹر محمد رضوان اور بابر اعظم کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھی بلاک کر دیے گئے۔ اولمپئن ارشد نظیم، سابق کپتان راشد لطیف، سپیڈ سٹار شعیب اختر، شاہد افریدی اور باسط علی کے یوٹیوب چینلز پر بھارت میں پابندی۔ مودی حکومت کے من مانے فیصلے، بھارتی کمپنیاں ڈبونے لگے۔ پاکستانی فضائی حدود کی بندش کا 10واں روز، بھارتی ایئر لائن انڈسٹری کو 177 کروڑ سے زائد کا نقصان، 800 سے زائد بھارتی پروازیں متاثر۔ انڈیگو ایئر نے سینٹرل ایشیا کے لیے فضائی آپریشن معطل کر دیا۔ ایئر انڈیا کا وزیر ایوی ایشن کو خط، سال بھر میں پابندی سے $60 کروڑ نقصان کا اندیشہ ظاہر کر دیا۔ سبسڈی دینے کا مطالبہ، بھارتی وزیر ایوی ایشن کا فوری ریلیف دینے سے انکار۔ فضا، پاک فوج زندہ باد اور مودی مرد آباد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ پیرس میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی مودی حکومت کے خلاف سڑکوں پر نکل آئی۔ لندن میں بھارتی وزیر اعظم کے خلاف سکھوں کا احتجاجی مظاہرہ، برطانیہ سے بھارتی پراپیگنڈے اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ بھارت کے خلاف ساری قوم یک زبان، پاکستان کی حرمت پر ہماری جانیں قربان۔ نماز جمعہ کے خطبات میں پاکستان اور پاک فوج زندہ باد کے نعرے۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا ہر لمحہ اپنی افواج کے شانہ بشانہ ہیں۔ متعدد شہروں میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلیاں اور اجتماعات۔ راولپنڈی میں سول سوسائٹی اور سکول کے بچوں کا احتجاج۔ گوجرانوالا، لاڑکانہ، جہلم، وہاڑی، کوٹدو کے شہریوں نے بھارتی جارحانہ اقدامات کی شدید مذمت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے نیدرلینڈز کی سفیر کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، تجارت، سرمایہ کاری، کھیلوں کے فروغ اور نوجوانوں کی فلاح و بہبود پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مریم نواز نے کہا پاکستان اور نیدرلینڈز کے درمیان دیرینہ دوستانہ تعلقات ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تجارتی حجم $2.3 ارب تک پہنچنا قابل اطمینان ہے۔ سابق ڈچ ہاکی لیجنڈ بولینڈر بھی موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، سینیٹر، سینئر وزیر اور چیف سیکریٹری کو لاہور ڈیولپمنٹ پلان کی بروقت تکمیل کا ٹاسک سونپا گیا۔ پی ٹی آئی کارکنوں کے خلاف احتجاج کا کیس، راولپنڈی کی استدار دہشت گردی عدالت نے اعتراف جرم کرنے والے 82 ملزمان کو 4 ماہ قید، 15 ہزار روپے جرمانے کی سزا سنا دی۔ عدالت پیش ہونے والے 560 ملزمان پر فرد جرم عائد۔ عدالت نے 1609 ملزمان کو فرد جرم کی کارروائی کے لیے طلب کر لیا۔ رکن قومی اسمبلی شاندازہ گلزار کو توہین عدالت کا نوٹس، سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی سینیٹر اعجاز چودھری کی درخواست ضمانت منظور کر لی۔ کراچی میں بڑی گاڑیوں سے شہری غیر محفوظ، اموات رک نہ سکیں، واٹر ٹینکر نے ایک اور قیمتی جان لے لی۔
कोरंगी क्रॉसिंग नदी के करीब वाटर टैंकर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार खातून जाँ बहक, मुश्तइल शहरियों ने वाटर टैंकर को आग लगा दी। शहरियों ने टैंकर के क्लीनर को तशद्दुद करके शदीद जख्मी कर दिया। रवां बरस गाड़ियों की मुरम्मत से जाँ बहक अफराद की तादाद 97 हो गई। DIG ट्रैफिक पीर मोहम्मद शाह कहते हैं कराची में 20,000 बड़ी गाड़ियाँ हैं। एक माह में 7,000 से जायद गाड़ियों में ट्रैक्टर और कैमरे लगाए गए हैं। कैमरे ना लगाने वाली गाड़ी को 1 लाख रुपए जुर्माना होगा। ड्राइवरों के डोप टेस्ट भी किए जाएंगे। घंघूर घटाएं आई, बारिश और सुहाना मौसम लाई। गुजरांवाला में दूसरे रोज भी बारिश। महकमे मौसमियात की पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में मजीद बारिशों की पेशगोई। गिलगित बल्तिस्तान और शुमाल मशरकी बलोचिस्तान में भी तेज हवाओं के साथ बादल बरसने का इम्कान। उधर सिंध के बेशतर अजला में शदीद गर्मी की लहर बरकरार। शहीद बेनज़ीराबाद और सकरंड में 40 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। सऊदी अरब अमेरिका से $3.5 अरब के जदीद मिसाइल खरीदेगा। अरब मीडिया के मुताबिक अमेरिका ने सऊदी अरब को जदीद मिसाइल फरोख्त करने की मंजूरी दे दी। सऊदी अरब के साथ दिफाई मुआहदे की मंजूरी अमरीकी महकमे खारजा ने दी। अमरीकी सऊदी अरब को 1000 जदीद मीडियम रेंज फ़ज़ा से फ़ज़ा में मार करने वाले मिसाइल फरोख्त करेगा।